बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 गुनाह जिनके इर्तिकाब से अल्लाह शक्लें बिगाड़ देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज हम जिस नाजुक दौर से गुज़र रहे हैं उसमें हर शख्स नफ्सा नफसी का शिकार नज़र आता है, और जितनी फ़िक्र हमें दुनिया समेटने की है उतनी दौर हम दीनी तालीमात से होते जा रहे हैं। यूँ तो हम अपने उलमा और मस्जिद के इमाम से क़यामत की कुछ बड़ी निशानियों के बारे में सुनते रहते हैं, लेकिन आज हम आपको 15 हैरान कर देने वाली निशानियां बताने जा रहे हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी, जो आज के दौर में हमारे माशरे में भी नहीं बल्कि हमारे घरों में भी हो रही है। उनको सुनकर आप खुद कहेंगे कि ये सब हर्फ बहर्फ हमारे घरों में आज हो रहा है। और इन बुराइयों के मुताल्लिक़ यहाँ तक इरशाद फरमाया कि अगर ये बुराइयाँ होने लग जाए तो अल्लाह ताला हवाओं को पागल और ज़मीनों को सरकश बना देते हैं। उन निशानियों को जानकर हम उनसे खुद भी बच सकें और अपने घर वालों को भी बचा सकें। तो मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आप हजरात के इल्म में इजाफे के लिए एक बात बताते चलें कि आज तक जितनी निशानियों के मुतालिक हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई फरमाई वो आज हर्फ बहर्फ पूरी हो रही है। इन वाक़यात और निशानियों से जहाँ मुसलमानों को ईमान मजबूत हो रहा है, बल्कि हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को भी इन वाक़यात से नफ़ा पहुँचेगा, और वो भी ये सुनकर यकीन कर लेंगे कि दाई इस्लाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन सब इंसानों को सरदार थे जिन्हें उस मालिक हकीकी से खुसूसी ताल्लुक़ था। चुनांचे हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत 15 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी तो उम्मत पर बलाएं और मुसीबतें आन पड़ेगी। किसी ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो क्या बुराइयां हैं, तो उसके जवाब में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नंबर 1, जब माल गनीमत को शख्सी दौलत बना लिया जाएगा। माल गनीमत को दौलत करार दिए जाने का मतलब ये है कि अगर सल्तनत, अहले ताकत व सरवत और ऊंचे अहदेदार माल गनीमत को शरई हुक्म के मुताबिक तमाम हकदारों को तकसीम करने के बजाय खुद अपने दरमियान तकसीम करके बैठ जाए और मोहताज व ज़रूरतमंद और छोटे लोगों को उस माल से महरूम रख कर उसको ज़रूर सिर्फ अपने मसरफ में खर्च करने लगे, तो उसके माने ये होंगे कि वो उस माल गनीमत के तमाम हकदारों का मुश्तरक है हक नहीं समझते बल्कि अपनी ज़ाती दौलत समझते हैं। नंबर 2, जब अमानत को खयानत गनीमत समझ लिया जाएगा। अमानत को माल गनीमत शुमार करने से मुराद ये है कि जिन लोगों के पास अमानतें महफूज कराई जाए वो उन अमानतों में खयानत करने लगे और अमानत को माल गनीमत की तरह अपना ज़ाती हक समझने लगे जो दुश्मनों से हासिल होता है। नंबर 3, जब ज़कात का तावान समझा जाएगा। ज़कात को तावान समझने का मतलब ये है कि ज़कात का अदा करना लोगों पर उस तरह शाक और भारी गुजरने लगेंगे कि या गोया उनसे उनका माल ज़बरदस्ती छीना जा रहा है, और जैसे कोई शख्स तावान और जुर्माना अदा करते वक्त सख्त तंगी और बोझ से महसूस करता है। नंबर 4, इल्म दीन को दुनिया मतलबी के लिए सीखा जाएगा। अमल, अखलाक और किरदार खुदा और रसूल को करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़र्ब व खुशनुदी हासिल करना ना हो बल्कि उसके ज़रिए दुनिया की इज़्ज़त, माल, दौलत, जहाँ मनसब और ऐवान अक़दार में तक़र्रुब हासिल करना मकसूद हो। नंबर 5, जब मर्द अपनी बीवी की इताअत करने लगेगा। मर्द का बीवी की इताअत करना यह है कि खाविंद जन मुरीद हो जाए और उसके तरह बीवी का हुक्म माने और उसे की हर ज़रूरत पूरी करने लगे कि उसकी वजह से खुदा के हुक्म व हिदायत की
صریح خلاف ورزی ہو۔ نمبر 6، جب مرد اپنی ماں کی نافرمانی کرنے لگے گا، ماں کی نافرمانی کرنے سے مراد یہ ہے کہ ماں کی اطاعت و فرمانبرداری کا جو حق ہے اس سے لاپرواہ ہو جائے گا، کسی شرعی وجہ کے بغیر اس کی نافرمانی کر کے اس کا دل دکھائے۔ واضح رہے یہ کہ یہاں صرف ماں کی شخصیت اس اعتبار سے ہے کہ اولاد کے لیے چونکہ باپ کی بنسبت ماں زیادہ مشقت اور تکلیف کی برداشت کرتی ہے، اسی لیے وہ اولاد پر باپ سے زیادہ حق رکھتی ہے۔ نمبر 7، آدمی اپنے دوست کے ساتھ نیک سلوک کرے گا اور اپنے باپ کے ساتھ سختی اور بد اخلاقی سے پیش آئے گا۔ دوستوں کے قریب اور باپ کو دور کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنا وقت باپ کی خدمت میں حاضر رہنے کے، اس ساتھ اٹھنے بیٹھنے اور اس کے دیکھ بھال میں صرف کرنے کے بجائے دوستوں کے ساتھ مجلس بازی کرنے، ان کے ساتھ گپ شپ سیر و تفریح کرنے میں صرف کریں گے اور اپنے معمولات و حرکات سے ایسا ظاہر کریں گے کہ اس کو باپ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ تعلق و مناسبت ہے۔ نمبر 8، مسجد میں شور غل ہونے لگے گا۔ مسجد میں شور و غل کرنے سے مراد یہ ہے کہ مسجدوں میں زور زور سے باتیں کی جائے گی، چیخ و پکار کے ذریعے مسجد کے سکون میں خلل ڈالے جائیں گے اور اس کے ادب احترام سے لاپرواہی برتی جائے گی۔ نمبر 9، جب قبیلہ کا سردار ان کا بدترین شخص بن جائے گا، کسی قوم و جماعت کا سردار اس قوم کے فاسق ہونے سے مراد یہ ہے کہ قیامت و سیادت اگر ایسے لوگوں کے سپرد ہونے لگے جو بد کردار، بد قماش اور بے ایمان ہو تو یہ بات پوری جماعت اور پوری قوم کے تباہی کی علامت ہوگی۔ نمبر 10، جب قوم کا سربراہ ذلیل ترین شخص ہوگا، یعنی اگر کسی قوم و جماعت کے زعماء لوگوں کو قرار دیا جائے گا لگے گا جو اپنی قوم و جماعت کے کمینے صفت، بد کردار اور رذیل ترین ہوں تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس قوم و جماعت کی تباہی ہی کے دن آ گئے ہیں۔ نمبر 11، جب آدمی اعزاز و کرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جائے گا، آدمی کی تعظیم اس کے فتنہ و شر کے ڈر سے کی جانے کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کی تعظیم احترام کا معیار اس کی ذاتی فضیلت و عظمت نہ ہو بلکہ اس کی برائی اور اس کے شر کا خوف ہو۔ نمبر 12، لوگ کثرت سے شراب پینے لگیں گے۔ نمبر 13، مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں گے۔ اب آج کے حالات آپ کے سامنے ہی ہے کہ ریشم تو دور کی بات ہے، اب مرد عورتوں کے فیشن، عورتیں مردوں کے فیشن اپنا رہے ہیں۔ نمبر 14، ناچنے گانے والی عورتوں اور گانے بجانے کی چیزوں کو اپنا لیا جائے گا۔ گانے والیوں سے مراد گلوکارائیں، رقاصے وغیرہ ہیں، اسی طرح باجوں سے مراد ہے ہر قسم کے ساز و باجے گانے بجانے کے علاوہ ہیں کہ جن کے شرعی اصطلاح میں مزامیر کہا جاتا ہے کہ جیسے ڈھولک، سارنگی اور شہنائی وغیرہ۔ نمبر 15، اس امت کے پچھلے لوگ اگلوں پر لعنت بھیجیں گے کہ تو پھر سرخ آندھیوں اور زلزلوں میں زمین میں دھنس جانے، شکل بگڑ جانے اور پتھروں کے برسنے کا انتظار کرو اور ان نشانیوں کا انتظار کرو جو یکے بعد دیگرے اس طرح آئیں گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یک بعد دیگرے بکھرتے چلے جاتے ہیں۔ سامعین کرام، آج ہمارے اعمال اور ہماری حکومتوں کا طرز عمل آپ سب کے سامنے ہے۔ دنیا بھر میں گزشتہ 2 دہائیوں سے زلزلوں کی کثرت ہے۔ جہاں زلزلہ نے زمینوں کو چیر کر رکھ دیا ہے، ان زلزلوں کے بارے میں سائنس ماہرین تناظر اپنی جگہ، مگر دین اسلام کی روشنی میں زلزلوں کی کثرت احکام الہی سے روک گردانی و نافرمانی یہ سبب ہے۔ قرآن کریم کی سورۃ الحج میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اے لوگو اپنے رب سے ڈرو، جانو کو بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے، بلا شبہ کوئی چیز اذان الہی کے سوا حرکت نہیں کر سکتی، گواہ درخت، پتا ہو یا زمین کا زلزلہ۔ سائنسدانوں کے مختلف مفروضات محض وہم گمان ہے کہ قدرتی آفات سے نجات کا واحد ذریعہ اطاعت، خداوندی اور کثرت استغفار ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں اپنی اطاعت اور بندگی اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے بنائے، ہر قسم کے آفات سے ہمیشہ محفوظ فرمائے۔